अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह सूरह फलक की तफसीर जानेंगे। चलिए दुआ करते हैं। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वबिज़िदनी इल्मा। सूरतुल फलक, इसकी तफसीर, लफ्ज़ी मायने, मुख्तसर तशरीह। चलिए इसकी फ़जीलत के बारे में जानते हैं। सूरह फलक और सूरह नास की फ़जीलत के सही मुस्लिम शरीफ में हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने नहीं देखा चंद आयतें मुझ पर इस रात ऐसी नाजिल हुई है जिन जैसी कभी नहीं देखी गई। फिर आपने इन दोनों सूरतों की तिलावत फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उक़बा, मैं तुझे दो बेहतरीन सूरतें ना सिखाऊं? तो मैंने कहा, हाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर सिखाए। तो आपने मुझे दोनों सूरों की तलक़ीन की। मुख्तसर बता रही हूँ तफसीर। तो अब यही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर नमाज के बाद इन सूरतों की तिलावत का हुक्म दिया। और मोता मालिक में है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार पड़े तो इन दोनों सूरतों को पढ़कर अपने ऊपर फूंक लिया करते थे। जब आपकी बीमारी सख्त हुई तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ये मौज़ात पढ़कर खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर फेरती थी। इस अमल का मकसद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों की बरकत थी। सुभान अल्लाह। चलिए, कुरान मजीद की आखिरी दो सूरतों सूरह नास, सूरह फलक को मुश्तरका तौर पर मवज़्ज़तैन या मवज़्ज़तान तैन कहा जाता है। अगरचे कुरान मजीद की आखिरी दो सूरतें बजाय खुद अलग अलग है और मुसहफ़ में अलग नामों ही से लिखी हुई है, लेकिन उनके दरमियान बाहर में इतना गहरा ताल्लुक़ है। तो यही मुख्तसर बोलती हूँ क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है। चलिए शुरू करते हैं। इसके बारे में और थोड़ा सा बता देती हूँ। दोनों को मवज़्ज़तैन कहा जाता है जिनके ज़रिए पनाह तलब की जाती है। दोनों एक साथ उतरी। इसमें 5 आयत है, 23 कलमात है, 76 हरूफ है। और चलिए शुरू करते हैं। कुल, आप कह दीजिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औज़ु में पनाह में आता हूँ बिरब्बिल फलक, सुबह के रब की। आप फ़ौरन वो लोगों को कह दीजिए कि मैं सुबह के रब की पनाह में आ गया। तो ये ही इसमें शुरुआत में क्या है, मैं दामन पकड़ता हूँ सुबह का रब के, यानी फ़लक किससे मुराद मखलूक भी ली गई है क्योंकि सारी मखलूक फट कर पैदा हुई। और जैसे बीज भी लिया गया है कि जब ज़मीन में बीज डाला जाता है तो पौधा निकलता है, और जैसे कि अंडा फटता है तो उसमें से बच्चा निकलता है। और यही ये चंद बातें कुरान में तफसीर में आई हैं। तो यही इसमें है। देखिए यहाँ पर कि फालिक़ल हब्बु वन नवा, यानी वो ज़ात जो ज़मीन को फाड़ कर इससे दाना और गुठली को कॉम्पल का निकालने वाला, यानी ज़मीन पे जब बीज बोते हैं तो उसमें से ये एक कॉम्पल निकलती है और वहाँ से झाड़ निकलता है। तो इस तरीक़े से ये अल्लाह की ये पनाह इस वक्त मांगी जाती है जब इंसान को कोई ख़तरा दरपेश होता है, तो इसीलिए ये पढ़कर अल्लाह की पनाह में चले जाए। चलिए, तो ये हो गया। अब तशरीह और मिन शर्रि मा खलक, शर से जो उसने पैदा किया। अब इसमें क्या है, सारी मखलूक में कुछ ना कुछ शर है। जैसे कि मसलन सूरज के फ़ायदे भी है, नुकसान भी है। ज़्यादा सूरज के नीचे ठहर गए यानी धूप में तो नुकसान भी दे सकता है। और जैसे कि इंसानों में खैर भी है, शर भी है। हर चीज़ में फ़ायदे भी है, नुकसान भी है। जैसे कि खजूर है, उसको मिनिमम खाना है ना, तो खजूर सुन्नत भी है, तो ज़्यादा खा लिए तो गर्मी हो जाती है। इस तरह खैर भी है, शर भी है। और चलिए अब इसको समझते हैं कि इसमें हर मखलूक के अंदर शर भी है और खैर भी है। मखलूक के हर शर से पनाह मांग ली गई है। कोई नुकसान, तकलीफ़ या परेशानी बाकी नहीं रही जो इसमें ना आ गई हो। हकीकत यह है कि पनाह मांगने के लिए बहुत ही जामे सूरत है। सुभान अल्लाह। अब आगे देखिए, वमिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब, और शर से अंधेरी रात जब वो छा जाए।
اب کیا ہے، غاسقin میں رات کا شر ہے، اندھیرے کا شر ہے، لیکن چاند کا شر بھی ہے، اس میں قوت بھی ہے، سمندروں کا پانی ہلا دیتا ہے چاند میں۔ چاند کا تعلق دماغی امراض سے بھی ہے، جسم کے پانی کو متاثر کرتا ہے۔ چاند گھٹتا بڑھتا ہے، مزاج اس میں کبھی خراب بھی ہوتی ہے، اور اے اللہ چاند کے شر سے بچا، اس لیے دعا بھی ہم کو کر لینا چاہیے، یعنی شر اور خیر کے بارے میں آج کے سبق میں بتا رہے ہیں۔ اور کیا ہے اس میں کہ یہی کہ غائب اور رات، تاریک رات کے شر سے پناہ مانگنے کی وجہ سے، یہ بھی رات کے شر سے ہم کو پناہ مانگنا چاہیے۔ اور یعنی رات میں کیا ہوتا ہے، ڈاکہ، لوٹ مار، زنا وغیرہ مجرم عموماً رات کی تاریکیوں ہی سے یہ ہوتا ہے۔ اور عرب میں لٹیرے آتے تھے، لوٹ کر چلے جاتے تھے، اور یہ اندھیرے میں انسانوں، جنوں اور ضرر رسا جانور، کیڑوں مکوڑوں کی صورت میں شر بھی آ سکتا ہے، اسی لیے یہ پڑھ لینا ہے جو ہماری حفاظت کرتا ہے۔ چلیے اب آگے، وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور پھونکے مارنے والیوں کے شر سے، فی العقد جب کیا ہو، گرہوں میں۔ تو اب یہ ہو گیا پھونکنے والے کے شر سے کیا بچنا ہے، یعنی نفاسات، جادوگرنیاں جس کو کہتے ہیں، اس سے بچنا ہے۔ عورتوں میں بھی ہے وہ نفاسات، مرد میں بھی ہے، تو اسی لیے اور کیا ہے، یعنی گروہوں میں پھونکنے والے نفسوں کی برائی سے پناہ، اس سے مراد جادو کا کالا عمل کرنے والے مرد و عورت دونوں ہی ہے، یعنی اس میں جادوگروں کی شرارت سے پناہ مانگی گئی ہے، اور وہ جادوگر نہ ان کی نماز قبول ہوتی ہے، نہ ان کا حج قبول ہوتا ہے، کیونکہ وہ جادوگر کسی کو نقصان دینے کے لیے جادو کرتے ہیں۔ اور آگے دیکھیے، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور شر سے حسد کرنے والے جب وہ حسد کرے۔ حسد سے مراد یہ کیا ہے، کسی کی خوشحالی، مقام، مرتبہ دیکھ کر جلنا۔ حاسدٍ، حسد کرنے والے، اللہ سے، ایسے حسد کرنے والوں سے پناہ مانگنی چاہیے، اللہ کی پناہ میں چلے جانا چاہیے۔ اور کیا ہے، کون سا حسد ہے، ایک تو جادوگر سے بچنا ہے، اور حاسد سے بچنا ہے، رات کے شر سے، یہ تین طرح کے شر نقصان وہ ہے، اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کے سونے سے پہلے 3 مرتبہ یہ پڑھ لیتے تھے، نمازوں کے بعد پڑھتے، یہ بہترین تعویذ ہے یہ ہمارے لیے۔ اور یہ ہو گیا، اور یہی ہے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور شر سے حسد کرنے والے جب وہ حسد کرے۔ تو حسد جو کرتے ہیں، حسد کے حرام ہونے کی وجہ یہ ہے کہ حاسد دراصل اللہ تعالیٰ پر ناراض ہوتا ہے کہ اس نے اسے وہ نعمت کیوں نہیں دی، کیوں دی، پھر بندے پر اس کے کسی جرم کے بغیر ناراض ہوتا ہے، کیونکہ اس کی نعمت کے حصول میں اس کا کچھ اختیار نہیں۔ تو حاسد اور دراصل اللہ کا بھی دشمن ہے، اور اللہ کے بے گناہ بندوں کا بھی۔ اللہ اکبر۔ تو اسی لیے حسد آدمی کو اللہ کی نافرمانی کی طرف لے جاتا ہے۔ آسمان میں اللہ تعالیٰ کی سب سے پہلی نافرمانی حسد کی وجہ سے واقع ہوئی ہے۔ ابلیس نے آدم علیہ السلام پر حسد کی وجہ سے اسے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اللہ اکبر۔ اور زمین پر پہلی نافرمانی یعنی آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں میں سے ایک کے دوسرے کو قتل کرنے کا باعث بھی یہی حسد تھا۔ اور برادران یوسف نے یوسف علیہ السلام اور ان کے والدین پر جو ظلم کیا، اس کا باعث بھی حسد تھا۔ یہودی لوگ یہ جانتے ہوئے بھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول برحق ہے، ایمان نہ لائے، تو اس کا باعث بھی یہی حسد تھا، اور یہی حسد تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو بھی کر دیا تھا، یہ حسد کی وجہ سے۔ تو یہی حسد کی ایک صورت یہ ہے کہ دل میں خیال آتا ہے کہ فلاں شخص کو یہ نعمت کیوں ملی، مگر آدمی اس خیال کو ہٹا دیتا ہے، نہ اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، نہ ایسا ارادہ کرتا ہے۔ تو یہی حسد کے بارے میں یہ ہے۔ چلیے میری تفسیر ہو گئی ہے، دعا پڑھتی ہوں۔ سبحان اللہ بحمدی، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔